नाज़रीन, आज की वीडियो में हम दो इंतहाई अहम मौज़ूआत पर बात करने जा रहे हैं। दो ऐसे इशूज़ जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत और खित्ते की फ़ौजी सूरत हाल दोनों में नई बहस छेड़ दी है। पहला मौज़ू है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दिसंबर में खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद तक मुमकिन लॉन्ग मार्च। क्या वाकई ये मार्च होगा? क्या PTI के पास वो ताकत बाकी है और सूबाई हुकूमत किस दबाव का शिकार है? दूसरा बड़ा मौजू भारत का तेजस लड़ाका त्यारा जो दुबई एयर शो में क्रैश हो गया। एक ऐसा वाक़या जिसने न सिर्फ भारतीय एविएशन बल्कि आलमी सतह पर भी कई सवालात खड़े कर दिए। आज हम इन दोनों इश्यूज़ की मुकम्मल हकीकत, पस मंज़र और ग्राउंड रियलिटीज़ आपके सामने रखेंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक मरतबा फिर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि दिसंबर में खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च किया जा सकता है। क्या ये मुमकिन है? क्या PTI के पास वो सलाहियत बाकी है जो 2022 और 2023 में थी? क्या KP हुकूमत खुसूसन चीफ मिनिस्टर पर दबाव बढ़ रहा है? और सबसे अहम सवाल, ज़मीनी हक़ाइक़ क्या बताते हैं? आइए पूरे मामले को तफसील से समझते हैं। पाकिस्तान की सियासत इस वक्त एक नहायत भारी और पेचीदा दौर से गुजर रही है। इमरान खान जेल में है, PTI की मरकज़ी क़यादत बिखरी हुई है, पार्टी के अंदर धड़ेबंदी बढ़ रही है, अदालतों में केसेस हैं, सोशल मीडिया बयानिया कमज़ोर पड़ चुका है और तंजीमी ढांचा पहले जैसा मजबूत नहीं रहा। ऐसे माहौल में किसी बड़े लॉन्ग मार्च की मनसूबाबंदी खुद PTI के लिए एक बड़ा इम्तिहान बन सकती है। ज़राए के मुताबिक KP में कारकुनों के दबाव, सोशल मीडिया हलकों और कुछ मुकामी रहनुमाओं की तरफ से मुतालबा ज़रूर मौजूद है कि ताकत दिखाई जाए और लॉन्ग मार्च किया जाए। ख़ास तौर पर KP के वज़ीर आला पर खासा दबाव है जोशीले कारकुनों की तरफ से। लेकिन यहाँ चंद सख्त हक़ाइक़ हैं। पहला है तंजीमी ढांचे की कमज़ोरी। वक्त के साथ PTI का तंजीमी स्ट्रक्चर टूट फूट का शिकार है। बड़े रहनुमा या तो छोड़ गए हैं या गैर फाल हो चुके हैं। फंडिंग का मसला है। लॉन्ग मार्च एक महंगा अमल है, लाखों लोगों के सफरी अखराजात, खाना, साउंड सिस्टम, सिक्योरिटी, ये सब करोड़ों रुपए मांगते हैं। पार्टी के पास वो वसाइल इस वक्त मौजूद नहीं। कारकुनों का पिक एंड ड्रॉप सिस्टम ख़त्म हो चुका है। पिछले मार्चेज़ में KP हुकूमत सोशल वेलफेयर इदारे और मुख्तलिफ हलकों के ज़रिए कारकुनों को लाने ले जाने में मदद दी जाती थी। अब वो सपोर्ट नज़र नहीं आ रही। इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत का मौक़िफ़ बहुत सख्त है। इस बार रियासत की पॉलिसी बहुत वाज़ेह है, कोई गैर आइनी मार्च बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अदालती और कानूनी दबाव भी मौजूद है। PTI के सरगर्म कारकुनों पर पहले से मुकदमात मौजूद हैं। कोई बड़ा एहतजाज उन्हें मज़ीद मुश्किलात में डाल सकता है। इस वक्त KP के वज़ीर आला पर दो किस्म का दबाव है। एक तो पार्टी का दबाव है कि वो मुज़ाहमत करें या ताकत दिखाएं या इस्लामाबाद की तरफ मार्च का ऐलान करें। दूसरा है रियासती दबाव कि किसी भी गैर जिम्मेदाराना इकदाम की सूरत में फ़ंड्स रोके जा सकते हैं, वज़ीर आला को भी तब्दील करने की कोशिश की जा सकती है, हुकूमत को सीरियस मुश्किलात का सामना हो, लिहाजा वो दो पार्टों में बसते नज़र आते हैं। यह हकीकत सबसे अहम है। पिछले 2 साल में गिरफ्तारियों, मुकदमात और जेलों ने कारकुनों के हौसले कम किए। सोशल मीडिया का बयानिया कई बार खुद PTI रहनुमाओं की तरफ से मतनाज़ा किया गया। बैरून मुल्क बैठे यूट्यूबर्स ने सूरत हाल मज़ीद ख़राब की, लिहाजा कारकुनों वाला जोश अब नज़र नहीं आ रहा। अब अगर ये कहा जाए कि क्या दिसंबर लॉन्ग मार्च का महीना बन सकता है, तो मुख्तसर जवाब है इम्कानात बहुत कम है। क्यों? मौसम सख्त होगा, फंड्स की कमी है, तंजीम कमज़ोर है, क़यादत गैर फाल है, कानूनी ख़तरात हैं, हुकूमत सख्त इक़दाम की धमकी दे रही है। गैर रस्मी ज़राए यही बताते हैं कि लॉन्ग मार्च का दबाव तो डाला जाएगा, लेकिन अमली तौर पर इसका इम्कानात बहुत कम है। अगर लॉन्ग मार्च हुआ तो फिर क्या होगा? अगर PTI फिर भी ज़ोर लगा कर ऐलान करती है तो शुरा की तादाद महदूद हो सकती है, इस्लामाबाद तक पहुंचना भी मुश्किल हो सकता है, रियासत सख्ती से निपटेगी, पार्टी मज़ीद कमज़ोर हो सकती है। इसलिए लॉन्ग मार्च के नताइज PTI के हक़ में होते नज़र नहीं आते। इमरान खान का यकीन अपनी जगह मौजूद है कि लॉन्ग मार्च ही उनकी रहाई और सियासी बहाली का वाहिद रास्ता है, लेकिन अमली तौर पर देखा जाए तो पिछले 2 साल में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने मुतअद्दिद मरतबा इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया, मगर हर बार नतीजा सिफर रहा। ना कोई सियासी ब्रेक थ्रू मिला, ना रियासती पॉलिसी बदली, ना इमरान खान की कानूनी पोजीशन मजबूत हुई। तो फिर सवाल पैदा होता है कि PTI फिर भी नए लॉन्ग मार्च पर क्यों इसरार करती है। इसके चंद बुनियादी असबाब हैं। पहला यह है कि पार्टी के अंदर अंदरूनी दबाव है। KP और PTI के वर्कर शदीद गम और गुस्से में हैं। वो समझते हैं कि अगर वो ताकत न दिखाएंगे तो इमरान खान मजीद देर तक जेल में रहेंगे। इसी जज्बाती माहौल के बायस KP के वज़ीर आला, मुकामी क़यादत और पार्टी का नौजवान हल्का क़यादत पर दबाव डालता रहता है कि मार्च ही वाहिद हल है। दूसरा, अदालतें उनकी तवक्कुआत के मुताबिक फ़ैसले नहीं दे रही। पार्लिमानी सियासत में PTI का कोई किरदार नहीं, गुफ्ता शनीद के दरवाजे बंद हैं। ऐसे में पार्टी के पास एहतजाज को वाहिद सियासी हथियार समझा जाता है।
ایک اور بات، عمران خان نے ہمیشہ اپنی عوامی قوت کو اپنی سب سے بڑی طاقت کے طور پر استعمال کیا۔ ان کا سیاسی ماڈل جلد سے احتجاج، لانگ مارچ پر مبنی ہے۔ ان کے لیے عوامی دباؤ ہی وہ واحد راستہ ہے جس سے وہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو جھکانے کی امید رکھتے ہیں۔ اسی لیے وہ سمجھتے ہیں کہ لمحہ فکریہ، جب تک لوگ سڑکوں پر نہیں نکلیں گے کوئی راستہ نہیں بنے گا۔ جب ایک لیڈر مسلسل یہ محسوس کرے کہ نظام اس کے خلاف ہے، عدالتیں اس کی مدد نہیں کر رہی، مخالفین ہر محاذ پر مضبوط ہیں اور بین الاقوامی کنارہ کشی موجود ہے، تو اس کے پاس صرف اسٹریٹ پاور ہی واحد امید بچتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان ناکامیوں کے باوجود ہر بار نئے لانگ مارچ کے بارے میں سوچتے ہیں۔ ناظرین، پی ٹی آئی ایک بار پھر لانگ مارچ کی بات تو ضرور کر رہی ہے، لیکن پچھلے مارچز کی طرح یہ زیادہ سمبولک ہوگا، پریکٹیکل یا گیم چینجنگ نہیں۔ عمران خان کے لیے لانگ مارچ ایک سیاسی ضرورت تو بن چکا ہے، لیکن موجودہ حالات میں وہ نتائج نہیں دے سکتا جن کی وہ امید کرتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں دبئی ایئر شو کے اس تاریخی لمحے کی جب بھارتی ساختہ جنگی طیارہ تیجس پوری دنیا کے سامنے کریش ہو گیا۔ یہ صرف حادثہ نہیں تھا، بلکہ بھارتی ایئر فورس اور دفاعی ٹیکنالوجی پر ایک بڑا سوالیہ نشان بن گیا۔ مگر یہ کہانی صرف دبئی تک محدود نہیں، اس کے پیچھے ایک لمبی تاریخ ہے، ایک ایسی تاریخ جو سینکڑوں کریشز، MiG 21 کے حادثات، MiG وڈوز کے دکھ اور بھارتی فضائیہ کی استعداد پر اٹھتے سوالات سے بھری ہوئی ہے۔ تو بیٹھ جائیے، کیونکہ ہم مکمل حقائق کی بات کریں گے۔ دبئی ایئر شو دنیا کے سب سے بڑے ایویشن ایونٹس میں شمار ہوتا ہے۔ بھارت نے اس بار تیجس MK-1A کو فلائنگ ڈیمو کے لیے پیش کیا تاکہ دنیا کو دکھایا جا سکے کہ بھارت جدید لڑاکا طیارے بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ مگر فلائنگ پاس کے دوران اچانک انجن نے پاور لاس کیا، طیارہ غیر معمولی زاویے پر جھک گیا۔ پائلٹ نے ایجیکشن کرنے کی کوشش کی لیکن تاخیر ہو گئی، طیارہ رن وے سے چند سیکنڈ کے فاصلے پر زمین سے ٹکرا گیا۔ پوری دنیا میں اس حادثے کو بیان کیا گیا اور ہیڈ لائنز بنائی گئی۔ یہ حادثہ اس وقت زیادہ اہمیت اختیار کر گیا جب بھارت اسے عالمی دفاعی مارکیٹ میں بیچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اب بات کرتے ہیں دبئی حادثہ چونکا دینے والا ضرور تھا مگر حیران کن نہیں۔ کیونکہ پچھلے 60 سال میں بھارتی فضائیہ نے جتنے طیارے کھوئے دنیا کی کوئی اور بڑی فضائیہ اس کے قریب بھی نہیں۔ صرف پچھلے 10 سال میں تقریباً 110 بھارتی جنگی طیارے کریش ہوئے۔ یہ دنیا کا سب سے خطرناک ریکارڈ مانا جاتا ہے اور سب سے بڑا حصہ ہے MiG 21، جسے ہندوستان میں فلائنگ کافن کہا جاتا ہے۔ بھارت میں پوری برادری کو MiG وڈوز کہا جاتا ہے۔ یہ وہ خواتین ہیں جن کے شوہر MiG 21 حادثات میں جان سے گئے۔ بھارتی میڈیا، پارلیمنٹ کی کمیٹیاں اور یہاں تک کہ بھارتی سپریم کورٹ بھی بارہا سوال اٹھا چکے ہیں کہ بھارت MiG طیاروں کو ریٹائر کیوں نہیں کرتا۔ مگر ریکارڈ دیکھیں، بھارتی ایئر فورس کا 40% بیڑا ایک وقت میں MiG 21 پر مشتمل تھا۔ پائلٹس کو پرانے ناقص سسٹمز والے جہاز چلانے پڑتے، کرپشن کی وجہ سے غیر معیاری پارٹس لگائے گئے، مینوفیکچرنگ میں نقص موجود تھے، ٹریننگ میں نقائص کی نشاندہی ہوئی۔ نتیجہ یہ ہے کہ MiG 21 ایک ڈیتھ مشین بن گیا۔ دبئی میں تیجس کے کراش کے بعد عالمی تجزیہ کار ایک بار پھر وہی سوال پوچھ رہے ہیں، کیا بھارت تکنیکی طور پر جدید جنگی طیارے بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ کیونکہ پچھلے 20 سال میں ارجن ٹینک ناکام ہوا، تیجس پروگرام 35 سال تاخیر کا شکار ہے، کیوری انجن اب تک قابل استعمال نہیں، رافیل سکینڈل نے کرپشن کھول دی، اور دوسرے مینوفیکچرنگ کے جو ادارے ہیں وہاں بھی سب سٹینڈرڈ کام کیا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود بھارت خود کو گلوبل ڈیفنس سپلائر کہتا ہے۔ دبئی کا حادثہ اس دعوے کے لیے ایک بڑا دھچکا ثابت ہوا۔ یاد رہے کہ 2019 کی جھڑپ میں بھارتی MiG 21 اور Su-30 کے گرنے کے دعوے سامنے آئے۔ پاکستان نے اعلان کیا اس نے بھارتی طیارے مار گرائے، جو کہ سچ تھا۔ مزید یہ کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کم از کم 6 بھارتی گرنے کا ذکر کیا ہے حالیہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں۔ اگرچہ بھارت اس کی تصدیق نہیں کرتا، مگر پاکستان کے پاس اس کے واضح ثبوت ہیں اور وہ دنیا کو دکھا بھی چکا ہے اور دنیا ان ثبوتوں کو مانتی بھی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔